ये है वक्त मीडिया। बज़्म नखत अमरोहा के ज़ेरे एहतमाम जश्न ऑपरेशन सिंदूर के उन्वान से 22 मई 2025 को अमरोहा शहर के IM इंटर कॉलेज में एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे व कवि सम्मेलन का इनाकाद किया गया। सदर मुशायरा रहे उस्ताद शायर शहजादा गुलरेज साहब। मेहमान खुसूसी रहे डॉक्टर अब्दुल रज़ाक उर्फ बाबा चौधरी साहब। मेहमान एजाजी रहे डॉक्टर जमशेद कमाल साहब। मुशायरे में मशहूर व मारूफ शायर फखरी मेरठी साहब भी जलवा अफरोज रहे। मुशायरे की कन्वीनर रही आलमी शोहरत याफ्ता शायरा नखत अमरोहवी साहिबा, जिनके शाना बशाना रहे मशहूर शायर शिबान कादरी। मुशायरे को IM इंटर कॉलेज के मैनेजर वसीम नकवी साहब का भी सपोर्ट मिला। निजामत के जौहर दिखाए आलमी शोहरत याफ्ता शायर व नाजिम मुशायरा प्रोफेसर नैयर जलालपुरी साहब ने। अमरोहे वालों के पास चलते हैं। हाँ, नहीं, बहुत नहीं, हाँ, बहुत सही। तो साहब नहीं, आपके चाल चलन का भी अंदाज़ा हो रहा है कि आपको कौन सी बातें पसंद हैं। तो अब आइए, ये अमरोहा है। तो मैं ये अर्ज़ करूँ नखत और तमाम अरबाब अमरोहा कि किसी भी मुशायरे में ये कसम से भाई हाशिम भाई, पूरा मुशायरे में हम लोगों को अगर 4-5 शेर सुबह को अच्छे मिल जाते हैं तो कहते हैं मुशायरा हिट हो गया। लेकिन यहाँ हर शायर के पास 4-5 शेर ऐसे निकल के आ रहे हैं कि लगता है उसी पे मुशायरा ख़त्म हो गया। एक बार इस मुशायरे की कामयाबी के लिए ज़ोरदार ताली। अब आइए, अमरोहे में आने के लिए, अमरोहे में हम लोग सिर्फ शेर सुनाने नहीं आते हैं बल्कि अमरोहे में शेर सुनने के लिए भी आते हैं। और पूरी दुनिया के तमाम शहरों में अमरोहे को ये सिफत सबसे ज़्यादा अच्छी तरह हासिल है कि अमरोहे वाले दुनिया के किसी भी कोने में अमरोहवी बन के रहने का सलीका जानते हैं। भाई जान जब यहाँ से गए तो भाई जालिब अमरोहवी ने उनको जो मंजूम खतूत लिखे वो अभी कहीं छपे नहीं हैं, मगर काजीज़ादों में बैठ के मैंने वो पर्चे देखे हैं। वो कहते हैं, जाने वालों तुम्हें घर याद तो आते होंगे, वही दीवार वो दर याद तो आते होंगे, जो तुम्हें शाम सहर याद किया करते हैं वो तुम्हें शाम सहर याद तो आते होंगे। तो अमरोहे की हिजरत का भी अपना एक लुत्फ़ है। कसम खुदा की पूरी दुनिया में कम से कम 40 मुल्कों में मैं अमरोहे वालों से मिला हूँ। उनके साथ यहाँ के त्यौहार मैंने मनाए हैं और उनके साथ मैंने रोटी बोटी का त्यौहार मनाया है। उनके साथ मैंने कव्वालियाँ सुनी हैं अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, सरहद के उस पार। अमरोहे वाले कहीं भी रहें अमरोहे ही के ही होते हैं। सिर्फ ये वो शहर है यहाँ भाई साहब रोटी बोटी का गोश्त भी जो है चांदी के वर्क में लपेट के दिया जाता है। इससे ज़्यादा सलीका और किसी शहर के पास नहीं हो सकता। यहाँ किसी का घर के पता पूछा जाए तो लोग बता के आते हैं। सुबह की नमाज के बाद तहज्जुद की तरीके से मरीज़ों की तीमारदारी के लिए यहाँ लोगों की टोलियाँ निकलती हैं। ये वो तहजीबी शहर है जहाँ मौके से इधर के उधर क्या पका है ये ख़बरें मालूम हो जाया करती हैं। ये वो अमरोहा है। लेकिन दिल्ली जैसे शहर में जाके, हिंदुस्तान की इतनी बड़ी राजधानी में जाके अमरोहे की शनाख्त बना के ज़िंदा रहना और आधा दर्जन शेरी मजमूए खल्क कर देना और पूरी दुनिया में अमरोहे की उस आवाज़ को पहुँचाना, ये भी एक ऐसे शख्स का काम है जिसको मैं अहमद मुश्ताक के 4 मिसरों के साथ अपने ही पहलू से बुलाऊँगा। मेरे पास अपने अल्फाज नहीं हैं, अहमद मुश्ताक मुझे सहारा दे रहे हैं। दिल फसुर्दा तो हुआ देख के तुमको, लेकिन दिल फसुर्दा तो हुआ देख के तुमको, लेकिन उम्र भर कौन जवां कौन हंसी रहता है। क्या ज़माना था कि एक साथ में सब रहते थे और अब कोई कहीं रहता है। कसम खुदा की अमरोहे में दिल्ली से आया हुआ अमरोहे का शायर जनाब सलीम अमरोहवी साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ वो तशरीफ़ ले आए। अस्सलामु अलैकुम हज़रात। सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करता हूँ प्रोफेसर अब्बास रज़ा नैयर जलालपुरी साहब का, जिन्होंने इस खाकसार को, बहरहाल जो कुछ कहा उनकी मोहब्बतें थी, मैं इस लायक नहीं हूँ। सदर मोहतरम से इजाज़त मुबारकबाद पेश करता हूँ फ़ख्र वतन हमारी प्यारी सी बहन निकत अमरोहवी की खिदमत में, क्योंकि उन्होंने इतना अहम मौजू पर आज का ये खूबसूरत जश्न मुनक़िद किया। हमारी बहन के लिए ज़ोरदार तालियाँ एक बार सब मिलकर बजा दीजिए। चलो शायद मतलब देखिएगा, अर्ज़ क्या है कि वो मुझ में यूं समाता जा रहा है, वो मुझ में यूं समाता जा रहा है। क्या लहजा है? वो मुझ में यूं समाता जा रहा है कि मुझको होश आता जा रहा है।
وہ مجھ میں یوں سماتا جا رہا ہے، وہ ہوش آتا جا رہا ہے، کیا مطلب ہے؟ وہ مجھ میں یوں سماتا جا ہوش آتا جا رہا ہے کہ مجھ کو ہوش آتا جا رہا ہے، میں جتنا صبر کرتا جا رہا ہوں وہ اتنا آزماتا جا رہا ہے۔ کیا شاعری ہے سلیم بھائی، واہ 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 واہ۔ میں جتنا صبر کرتا جا رہا ہوں وہ اتنا آزماتا جا رہا ہے، وہ اتنا آزماتا جا رہا ہے۔ کوئی بس فائدہ ہی ڈھونڈتا ہے، کوئی بس فائدہ ہی ڈھونڈتا ہے، کوئی سب کچھ لٹاتا جا رہا ہے، ہائے ہائے، کوئی بس فائدہ ہی ڈھونڈتا ہے، کوئی سب کچھ لٹاتا جا رہا ہے۔ کیا شاعری ہو رہی ہے، کوئی سب کچھ لٹاتا جا رہا ہے، کوئی سب کچھ لٹاتا جا رہا ہے۔ یہ مطلب بھی دیکھیں خاص طور سے کہ اگر خاموش رہنا ہے یہاں پر، اگر خاموش رہنا ہے یہاں پر، اگر خاموش رہنا ہے یہاں پر تو حال دل سنائیں ہم کہاں پر، اگر خاموش رہنا ہے یہاں پر تو حال دل سنائیں ہم کہاں پر، تو حال دل سنائیں ہم کہاں پر، فقط اپنے ہی اپنے ہوں جہاں پر، فقط اپنے ہی اپنے ہوں جہاں پر، بہت دشوار ہے جینا وہاں پر، فقط اپنے ہی اپنے ہوں جہاں پر، فقط اپنے ہی اپنے ہوں جہاں پر، بہت دشوار ہے، بہت دشوار ہے جینا وہاں پر، بہت دشوار ہے ارے بہت جینا وہاں پر، فقط اپنے ہی اپنے ہوں جہاں پر، بہت دشوار ہے جینا وہاں پر، بہت دشوار ہے، پھر پڑھیے بھائی، واہ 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 واہ، فقط اپنے ہی اپنے ہوں جہاں پر، بہت دشوار ہے جینا وہاں پر، بہت دشوار ہے جینا وہاں پر، چوٹ پر چوٹ کھا رہا ہوں میں، چوٹ پر چوٹ کھا رہا ہوں، چوٹ پر چوٹ کھا رہا ہوں میں، عادتاً مسکرا رہا ہوں میں، عادتاً چوٹ پر چوٹ کھا رہا ہوں میں، عادتاً مسکرا رہا ہوں میں۔ جی تو چاہ رہا تھا کچھ اور شعر آپ کی خدمت میں پیش کروں، لیکن یقین جانیے ہندوستان کے بڑے مشہور و معروف شعراء آج آپ کے ہمارے سرزمین امروہہ پر موجود ہیں، جی چاہ رہا ہے ان کو زیادہ سے زیادہ سنا جائے۔ صرف چوٹ پر چوٹ کھا رہا ہوں میں، عادتاً مسکرا رہا ہوں میں۔ دو شعر ترنم سے سماعت فرما لیجئے کہ عشق میں جو بھی حد سے گزر جائے گا، عشق میں جو بھی حد سے گزر جائے گا، عشق میں جو بھی حد سے گزر جائے گا، نو کے نیزہ تلک اس کا سر جائے گا، عشق میں جو بھی حد سے گزر جائے گا۔ شعر سماعت فرمائیں۔ عشق میں جو بھی حد سے گزر جائے گا، جی رہا ہے جو بس صرف اپنے لیے، جی رہا ہے جو بس صرف اپنے لیے، جی رہا ہے جو بس صرف اپنے لیے، اس سے کہہ دو وہ ایک روز مر جائے گا، اس سے کہہ دو وہ ایک روز مر جائے گا، عشق میں جو بھی حد سے گزر جائے گا۔ آخر میں یہ مطلع خاص طور سے سماعت فرمائیں۔ آج بھی آدمی سنورتے ہوئے، آج بھی آدمی سنورتے ہوئے، آج بھی آدمی سنورتے ہوئے، آج بھی آدمی سنورتے ہوئے،
ہم نے چین کھویا ہے، چین کھویا ہے ہم نے لمحوں میں، چین کھویا ہے ہم نے لمحوں میں، ان کو دیکھا ہے بس گزرتے ہوئے، ان کو دیکھا ہے بس گزرتے ہوئے۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ آج بھی آدمی سنورتے ہوئے آئینہ دیکھتا ہے ڈرتے ہوئے، تو تھوڑی دیر اس شعر پہ ہی رکتے ہیں۔ آپ دیکھیں آئینے کے سامنے جب ہمارے بھائی سلیم بیٹھے ہوں تو آپ دیکھیں کہ الجھے ہوئے گیسوؤں والا کتنا سلجھا ہوا شاعر ہے، اور اس میں جو آنکھوں میں جو چشمہ ہے اس میں جو کیفیت ہے ایک سماج کے درد کی، اور جو چہرے پہ نور ہے وہ ہندوستان کے جزیروں سے لے کے سائبیریا کے جزیروں تک کو روشن کرنے کی صلاحیت اور دعائیں رکھتا ہے۔ لیکن اب میں ایک اور گیسوؤں والا شاعر آئینے کے سامنے لاتا ہوں۔ چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286۔ پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے۔ میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے۔